बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोमिनीन कराम, सबका 2 लेक्चर्स में हमने बताया कि नामहरम से जिस्म का कितना पर्दा है, महरम से कितना पर्दा है। कल वाले लेक्चर में हमने बताया कि नामहरम को देखना किस हद तक जायज़ है और नामहरम का निगाह का क्या क्या पर्दा है, और फिल्में ड्रामे देखना इसकी तफसील हम बता चुके हैं। आज हम जिक्र करेंगे कि नामहरम से बात करना किस हद तक जायज़ है। ये बहुत ज़रूरी सवाल है, इसमें कुछ तफसील है। 1-2 रिवायात जिक्र करते चलें कि नामहरम से बात करना, चाहे वो आपकी भाभी है, आपकी साली है, आपकी कज़न है, इसी तरह ख़वातीन के लिए हैं कि उनके कज़न हैं, चचा के बेटे, मामू के बेटे, बहनोई, जो भी नामहरम रिश्ते हैं, उनसे अगर आप बात करते हैं तो उसके क्या क्या तरीक़ाकार होने चाहिए। फरमान अहले बैत अलैहिस्सलाम है, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि दिल को मुर्दा कर देता है जब इंसान नामहरम से ज़्यादा गुफ्तगू करता है, हंसी मजाक करता है और लुत्फ़ अंदोज़ होता है, तो ये दिलों को मुर्दा कर देता है। तो नामहरम से सीरियस हो के ज़रूरी बात कर सकते हैं। इजाफ़ी बात, हंसने वाली, मजाक वाली या मसलन के शहवत पैदा करने वाली, इस तरह की कोई बात करना जायज़ नहीं है और ये दिलों को मुर्दा कर देता है। रसूल करीम की हदीस है। इसी तरह रसूल करीम फरमाते हैं कि 4 चीज़ें ऐसी हैं जो दिलों को मुर्दा कर देती हैं, गुनाह पे गुनाह करना, बाकी चीज़ें, और उसमें से एक ये है कि नामहरम से गुफ्तगू करना। और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर आप ज़रूरी गुफ्तगू कर भी रहे हैं किसी नामहरम से, तो कोशिश करें कि 5 कलिमात से ज़्यादा उससे बात ना करें। तो इससे मुराद ये नहीं है कि 5 कलिमात से ज़्यादा बात करना जायज़ नहीं है, लेकिन इंसान कोशिश करे मुख्तसर करे, टू दी पॉइंट गुफ्तगू करे, नामहरम से कम कलिमात पर इख्तिसार करे। इसी तरह मंगेतर के बारे में बहुत सवाल किया जाता है कि मंगेतर है, हमने उससे शादी करनी है, तो अब उससे बात करना जायज़ हो गया है। पहले तो सिमों पर घंटा पैकेज होते थे तो वो घंटे लग जाते थे, अब तो घंटे ही ख़त्म, अनलिमिटेड पैकेज आ गए हैं, नेट आ गए हैं, हत्ता के वीडियो कॉल्स आ गई हैं। तो अब तो वो खाता ही ख़त्म हो गया कि जिसमें कोई लिमिट होती थी। मंगेतर से भी बात करना जायज़ नहीं है जब तक आपका निकाह नहीं होता। निकाह से पहले मंगेतर इस तरह है जिस तरह वो आम अजनबी नामहरम खातून है, उससे आप फ़कत ज़रूरत की हद तक बात कर सकते हैं, और उसको देखना भी इतना जायज़ है जितना एक नामहरम को खातून को देख सकते हैं। उसको लज्जत की निगाह से देखना या लज्जत की गुफ्तगू करना उसके साथ जायज़ नहीं है। आप एक दफ़ा शादी के लिए उसे देखने गए हैं, शरीयत ने इजाज़त दी है, देख सकते हैं। दोबारा आप इकट्ठे कहीं गए भी हैं, मसलन फैमिली आपको ज़बरदस्ती शॉपिंग पे या इकट्ठा कहीं ले जाती है, तो ज़रूरत की हद तक आप गुफ्तगू कर सकते हैं, और पर्दे का भी ख्याल रखना ज़रूरी है। बात सामने हो, ये सवाल बहुत किया जाता है कि आमने सामने वाली बात के लिए तो ममानियत है, हम तो कॉल पे बात करें। चाहे आप कॉल पे बात कर रहे हैं, चाहे फेस टू फेस बात करें, चाहे आप चैटिंग के ज़रिए करें, चाहे वीडियो कॉल के ज़रिए करें, बात नामहरम से जिस तरीके से भी हो रही है, अगर वो आपको ज़रूरी बात से आगे लेके जा रही है, हद क्रॉस कर रही है, शहवत की तरफ लेके जा रही है, तो वो जायज़ नहीं है। ज़रूरत की हद तक आपकी गुफ्तगू जायज़ है। इसी तरह एक अहम तरीन सवाल, को एजुकेशन जायज़ है या नहीं। कंबाइन एजुकेशन, यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में लड़के लड़कियां इकट्ठे पढ़ते हैं, आपस में बैठ के स्टडी करते हैं, डिबेट्स करते हैं, तो शरीयत ने ऐसी पाबंदी नहीं लगाई कि ऐसा करना जायज़ नहीं है। जायज़ है, लेकिन हर चीज़ का ख्याल रखना है। पर्दे का, ख़वातीन पर्दे का ख्याल रखेंगी। निगाह का हम हुक्म बता चुके हैं कि मर्दों पर भी वाजिब है कि वो ख़वातीन को शहवत की निगाह से और ज़रूरत से ज़्यादा ना देखें। इसी तरह शरीयत ने बता दिया है, इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम के पास एक शख्स आया कि ख़वातीन की पुश्त की तरफ फ़लाँ मर्द ज़्यादा देखता है, तो ममानियत है, काफ़ी रिवायात हैं कि ख़वातीन अगरचे लिबास में भी हों तो उनकी पुश्त की तरफ, उनकी बैक साइड की तरफ निगाह नहीं डालनी चाहिए, जितना मुमकिन हो इज्तनाब करना चाहिए, क्योंकि ये मर्द की शहवत को उभारती है। तो वहाँ इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जिस तरह आप दूसरों की ख़वातीन को देखेंगे, फिर आपके ऊपर कर्ज है। आप पसंद करते हैं कि आपकी माँ, बहन, बेटी को, बीवी को इस तरह कोई देखे?
تو ہر چیز اہل بیت علیہم السلام نے بتا دی۔ انسان کو، مرد کو بھی اپنی آنکھوں کا پردہ کرنا چاہیے، خواتین کو بھی باحجاب رہنا چاہیے، پھر آپ اکٹھے ایک یونیورسٹی میں کلاس میں، لیکن ساتھ نہیں بیٹھنا چاہیے، یہ جائز نہیں ہے۔ ہاں اگر بیٹھیں ایک بینچ پہ، درمیان میں کوئی گیپ آ گیا ہے، گاڑی میں ہیں، کہیں بھی ہیں، آپ درمیان میں کوئی چیز رکھ دیتے ہیں، آپ کی شہوت کو نہیں ابھارتی، تو آپ وہاں بیٹھ سکتے ہیں۔ کسی کو فیل ہو رہا ہے کہ یہ میرے لیے خطرناک ہے اکٹھا بیٹھنا، میں ڈسٹرب ہو رہا ہوں روحانی طور پہ ہر لحاظ سے، تو اس کو جگہ چینج کر لینی چاہیے۔ اگر ان چیزوں کا خیال رکھتے ہیں تو پھر آپ ان سے ڈیبیٹ بھی کر سکتے ہیں، ضرورت کے تحت ان سے بات بھی کر سکتے ہیں، اور ان سے یعنی کہ جو ضروری گفتگو ہے اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ ضروری بحث و مباحثہ کر سکتے ہیں، جس طرح کے کولیگز ہیں، ایک آفس میں کام کر رہے ہیں، وہ آپس میں گفتگو کر سکتے ہیں۔ اسی طرح ادارے ہیں مثلا کہ کافی ایسے مقامات ہیں، اور آج کل تو ہر ادارہ جو ہے اس میں خواتین موجود ہیں، اور نامحرم کے ساتھ کام کرنا پڑتا ہے۔ اپنا حجاب کا خیال رکھیں اور ضرورت کی حد تک گفتگو کریں، ہنسی مذاق زیادہ نہ کریں تاکہ آپ گناہ میں مبتلا نہ ہوں۔ تو یہ وہ ضروری مسائل ہیں جو ڈسکس کرنا ضروری ہیں۔ ہر چیز اہل بیت علیہ السلام نے بتا دی ہے۔ انسان کو اپنی زبان پہ خیال رکھنا چاہیے، کنٹرول کرنا چاہیے، کانوں کا، ہر چیز کا پردہ ہے، ہر چیز کا حکم بتا دیا گیا ہے کہ آپ نے آنکھوں کو کس طرح محفوظ رکھنا ہے، اپنی زبان کو کس طرح محفوظ رکھنا ہے۔ اب ایک اور اہم ترین سوال جو پوچھا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ آپ نامحرم سے مصافحہ کر سکتے ہیں یا نہیں۔ اہل بیت علیہ السلام نے سختی سے منع کیا۔ اب نامحرم میں کون کون ہیں؟ یہاں ایک اور کافی جو ہے خصوصاً کہ سندھ میں، پنجاب میں کافی ایسے علاقے ہیں جہاں چچی، ممانی ایسے کوئی خواتین آ جاتی ہیں تو وہ مردوں سے ہاتھ ملاتی ہیں۔ بعض تو ایسے علاقے ہیں جہاں گلے بھی مل جاتے ہیں بے تکلفی میں۔ تو ایسا کرنا جائز نہیں ہے، اور وہ جسم آگ کا ایندھن بنے گا، اہل بیت علیہ السلام نے فرمایا۔ جو نامحرم کو ٹچ کرتا ہے، چھوتا ہے، تو آپ نے نامحرم سے، چاہے وہ آپ کی سالی ہے، چاہے وہ آپ کی چچا کی بیٹی ہے، ماموں کی بیٹی ہے، پھوپھی کی بیٹی ہے، اسی طرح مرد کے لیے یہی رشتے ہیں، بہنوئی ہے، کزن ہے کوئی بھی، اسی طرح مامی، آپ کی ماموں کی گھر والی، اسی طرح چچا کی گھر والی، یہ سب نامحرم ہیں۔ ان سے پردہ بھی اتنا ہے، نگاہ کا، جسم کا، ہر چیز کا پردہ بھی اتنا ہے، اور ان سے مصافحہ کرنا بھی جائز نہیں ہے۔ آپ ہاتھ نہیں ملا سکتے۔ ہاں کوئی نامحرم خاتون آ گئی ہے، آپ اس نے دوپٹہ پہنا ہوا ہے، آپ اس کے سر پہ ہاتھ رکھ لیں، اسے ہاتھ نہ ملائیں، ڈائریکٹ کہہ دیں بھی جائز نہیں ہے، ایسے کر کے ٹھہر جائیں، جائز نہیں ہے، نہیں ملاؤں گا ہاتھ۔ ایک دفعہ ناراض ہوگی، اگلی دفعہ خود اس کو سمجھ آ جائے گا کہ یہ شریعت کا پاسدار ہے، ہمیں بھی خیال رکھنا چاہیے۔ اگر کوئی بزرگ خاتون آ گئی ہے، آپ کو ملنا چاہتی ہے، نامحرم ہے، مثلاً کہ 40-50 سال ایج ہے، وہ آپ کو ملنا چاہتی ہے، آپ سر آگے کر لیں تاکہ وہ آپ کے سر پہ ہاتھ پھیرے۔ لیکن اگر آپ نے سر پہ کچھ نہیں رکھا ہوا، ہاتھوں پہ کوئی رومال نہیں پہنا ہوا، تو پھر بھی آپ اس سے کسی قسم کا جو ہے وہ ہاتھ نہیں لگا سکتے، نہ وہ آپ کو ہاتھ لگا سکتی ہے۔ تو اس لیے اجنبیہ سے دور سے سلام کریں، فاصلہ رکھیں۔ ہاں اگر آپ کی کوئی محرم ہے، جیسے کہ پھوپھی ہے آپ کی خالہ ہے، آپ کی دادی ہے، نانی ہے، یہ محرم ہے، ان کو آپ ہاتھ بھی ملا سکتے ہیں، ان کے سر پہ ہاتھ رکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح آپ کی بھتیجی ہے، بھانجی ہے، یہ محرم ہے، ان کے آپ سر پہ بھی ہاتھ رکھ سکتے ہیں، ہاتھ بھی ملا سکتے ہیں، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ شہوت کے بغیر اپنے محرم کو آپ مل سکتے ہیں، ہاتھ ملا سکتے ہیں۔ تو یہ وہ مسائل ہیں جن کا ذکر کرنا ضروری تھا۔ مومنین سے ملتمس ہوں ہمیں دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ والحمدللہ رب